मैंने ये चने की दाल जो थी आम जो घरेलू इस्तेमाल में होती है वो मैंने ली थी आधा किलो। ठीक है, ये आधा किलो मैंने चने की दाल ली है जो आम घर में भी बनाई जाती है। ठीक है, उसको मैंने 2 घंटे के लिए ना भिगो दिया था अभी ना। तो आप ठीक है, आप इसमें थोड़ी सी गोश्त की यखनी भी डाल सकते हैं, उससे जायका और भी जबरदस्त आएगा। ठीक है ना जी, तो ये देख लें आपने, ये मैं आपको बताता हूँ। ठीक है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम। कामरान जावेद फूड बिजनेस आइडिया में आपको खुशामदीद कहता है। आज आपके लिए एक नई रेसिपी लेकर आया हूँ, बहुत ही आसान, बहुत ही ज़बरदस्त। जो फास्ट फूड का कारोबार करना चाहते हैं, जो फास्ट फूड को बढ़ाना चाहते हैं और कम खर्च में एक अच्छा बर्गर, एक अच्छा पैटी बनाना चाहते हैं, आज मैं उनके लिए एक बड़ी मुफीद वीडियो, जो कि बहुत ही सस्ती वीडियो है इंशाल्लाह, बहुत ही सस्ती रेसिपी है, वो आपको लेकर आया हूँ। और इंशाल्लाह वो आप बनाएंगे, आपको पता चलेगा कि वाकई हमने कोई पैटी बनाई है। और बहुत आप अपने घर में भी बना के जो है ना इसको फ्रीज कर सकते हैं, इसको इस्तेमाल कर सकते हैं इंशाल्लाह, और आप खाएंगे और आपको मजा आएगा कि वाकई हमने कोई बर्गर बनाया। तो चलिए आइए शुरू करते हैं। जी नाज़रीन, ये देख लें, मैंने ये चने की दाल जो थी आम जो घरेलू इस्तेमाल में होती है वो मैंने ली थी आधा किलो। ठीक है, ये आधा किलो मैंने चने की दाल ली है जो आम घर में भी बनाई जाती है। ठीक है, उसको मैंने 2 घंटे के लिए ना भिगो दिया था। आपने भी इस तरह 2 घंटे उसको भिगो देने। ठीक है, और ये हमने इसको एक पतीला ले लेना आपने इसमें, और ये इसमें डाल देंगे आपने। ठीक हो गया जी, बहुत ही आसान रेसिपी है, बहुत ही जबरदस्त और बहुत ही जायकेदार। इंशाल्लाह आपको बर्गर बनाना सिखा रहा हूँ। ये लीजिए, बिस्मिल्लाह। अच्छा, साथ ही हमने जो है ना इसके देखें, ये मैंने ये है मोटी इलायची 3 दाने डाल दिए, दालचीनी मैंने 2-3 टुकड़े। ठीक है, ये गल्ला मेरे जो साबुत होती है कुटी, जो जिसको हम अक्सर कूटते भी हैं, वो मैंने डाल दी इसमें 4 से 5 दाने। ठीक हो गए, ये इसमें जाएंगे 4 से 5 दाने हमने लौंग में डाल दिए। ठीक है, जीरा और काली मिर्च, ठीक है, ये हमने साबुत डाल दी इसमें, ये देख। ठीक है, ये चली गई इसमें। और ये हमने लहसुन जो हमने 4 से 5 जवे लिए थे वो हमने इसमें डाल दिया जी। ठीक है, ये ले चला गया इसमें। इसके बाद हम जी 1 चम्मच हमने इसमें नमक डाल देना है। ठीक हो गया, इस तरीके से। ठीक है, और 1 चम्मच हमने इसमें गरम मसाला पाउडर डाल देना है, बस। और इसको हमने कम से कम जो है ना आपने 30 मिनट के लिए आपने इसको बॉइलिंग के लिए छोड़ देना है। ठीक है, ताकि इसको बॉयल आ जाए और उसका दाना हल्का नरम हो जाए। फिर आपसे मिलता हूँ। जी नाज़रीन, देखें माशाल्लाह हमारी ये दाल जो है ना, देखें इस तरह हमने गला दिया। अभी देखें इस तरह इसको, ये देख लें माशाल्लाह, ज़्यादा गलानी भी नहीं है। देखें इस तरह इसका आगे, और इसमें जो ये दालचीनी और वगैरह ये बड़े मसाले नहीं, हमने इसमें से निकाल देते हैं। ठीक है, मोटी इलायची वगैरह हो गई, ये सारी जो है ये हमने इसमें से निकाल देते हैं। ठीक है जी, ये चलो। तो ये देख लें माशाल्लाह, मैंने दाल को बिल्कुल जो है ना इसका उसको खुश कर लिया था। आपने भी इसको बिल्कुल खुश कर लेना है और ये चापर में डाल देना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, ये इस तरीके से। ये इसमें एक जो है ना 2 हमने, चूंकि ज़्यादा मैंने इसमें आधा हाफ डाल दिए, तो 2 मैंने इसमें डाल दिए सब्ज मिर्च। इसमें ये धनिया जाएगा, थोड़ा सा इसमें पुदीना जाएगा। ठीक है, और थोड़ा सा चावलों का आटा। ठीक है जी, ये आपने तकरीबन 2 से ये। ठीक है जी, ये इस तरीके से। और चाप, ये देखें माशाल्लाह। जी नाज़रीन, तो ये देखें माशाल्लाह मैंने बिल्कुल इस तरह देखें चॉप कर लिया इसको, तो साथ में मिक्सिंग कर लेने हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बिस्मिल्लाह। ये देख लें, इसको मिक्सिंग कर लेने ताकि जो कम हुई बेश हुई हो, क्योंकि चापर में सारा माल इकट्ठा नहीं आ सकता है, इसलिए हमने थोड़ा थोड़ा इसको डाला है। तो बाकी जो अज्जा अगर रह गए हों तो वो इसमें। अच्छा, इस स्टेज में आपने नमक चेक कर लेना है। मैंने नमक चेक किया है, ज़रा सा कम है, तो आपने हस्बे जायका जो भी होगा वो आपने इसमें डाल देना है जी। ठीक है, ताकि ये मिक्स हो जाए जी। चलिए मैं इसकी टिक्की बना के बताता हूँ। जी नाज़रीन, तो माशाल्लाह मैंने देखिए इसको मिक्स कर लिए बिल्कुल। ठीक है, अच्छा आपने काम करना है, अगर आपका मसाला खुश्क होना तो आपने इसमें जो है ना मतलब ये कि थोड़ा सा जो दाल का पानी होगा ना बचा हुआ, वो अगर आपको खुश्क हो तो तब डालना है, अगर खुश्क ना हो तो नहीं डालना है। ठीक है ना, अगर वो मतलब ये कि उसकी ये जो टिक्की होती है ना, वो अगर बने ना बिल्कुल टूटे ना, तो आप ठीक है, आप इसमें थोड़ी सी गोश्त की यखनी भी डाल सकते हैं, उससे जायका और भी ज़बरदस्त आएगा। ठीक है ना जी, तो ये देख लें आपने, ये मैं आपको बताता हूँ। ठीक है, ये माशाल्लाह ये देखें मेरा मसाला कितना, 2 मैंने बना भी लिए बहरहाल। ठीक है, ये देखिए आपने इतनी, अगर आप अपने हिसाब से देख लें कि कितनी आपने मतलब ये कि टिक्की लेना चाहते हैं, उस हिसाब से मतलब ये कि आपने ले लेना। ठीक है, और ये इस तरह आपने माशाल्लाह ये इस तरह आपने ये बना लेना है पैटी। ठीक है, ये मैंने देखें ये चीज़ आपने इसको इस तरह बना के ये फ्रीज भी
یہ اس کو آپ نے بنا کے فریز بھی کر لینی ہے، ٹھیک ہے نا، یا آپ فریز بھی کر سکتے ہیں، اس کو آپ نے فریز بھی کرنا ہے، ٹھیک ہے نا۔ اس طرح کر کے آپ نے یہ چھوٹی بڑی آپ جتنی بھی جس سائز کی بھی آپ بنانا چاہتے ہیں، ٹھیک ہے نا، اس حساب سے آپ سے آرام سے مطلب یہ کہ آپ کی دیکھیں آدھا کلو دال تھی، کم سے کم آپ کی اس کی 20 سے 25 پیٹیاں آپ کی اس کی شامی کی ضرور بنیں گی انشاءاللہ۔ اگر آپ درمیانی سائز کی تقریباً 40 گرام کی آپ نے لینی ہے، ٹھیک ہے پیٹی، اور یہ دیکھ لیں، یہ دیکھیں ماشاءاللہ، دیکھیں یہ میری دیکھیں یہ کتنی زبردست آئی ہے۔ ابھی میں آپ کو اس کو جو ہے نا برگر میں لگا کے دکھاتا ہوں کہ یہ برگر میں لگاتے کیسے ہیں۔ جی ناظرین دیکھ لیں، میں نے اس طرح یہ ٹکیاں اس کی بالکل بنا لی ہیں، بالکل شامی ٹکیاں بن گئی، 20 ٹکیاں بنی ہیں جی آدھا کلو دال سے، ٹھیک ہے نا جی۔ یہ تقریباً اس کی کاسٹ جو آئی ہے وہ 10 روپے کاسٹ آ گئی ہے جی آپ کو، ٹھیک ہے نا، بہت کم کاسٹ آئی ہے ماشاءاللہ، بہت زبردست۔ تو یہ آپ آرام سے اگر کوئی کاروبار کرنا چاہتے ہیں نا تو 30 روپے کی ایک شامی بھی بیچے نا تو الحمدللہ اس کو جو ہے نا مطلب یہ کہ اس کے اوپر آپ کو یہ 400 روپے اس کے اوپر آپ کو آرام سے بچیں گے۔ اگر وہ 30 روپے دانہ بھی بیچے گا نا تو یہ انشاءاللہ آپ کو 600 روپے بنا کے دیں گے، 10 روپے ٹکی آپ کو کاسٹ آئی ہے، اور یہ اس کی جو ہے نا بچت آپ کو 400 روپے ہے۔ تو آئیے آگے دیکھتے ہیں، میں آپ کو یہ ہم نے انڈے 2 لے لیے، ٹھیک ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ ایسے جی یہ 2 انڈے میں نے اس میں دیکھیں ڈال دیے، تھوڑا سا میں نے اس میں سالٹ بھی ایڈ کر لیے، آپ نے بھی کر لینا، باقی اس کو ہم بیٹر کی مدد سے بیٹ کر لیتے ہیں۔ اس کو ہم نے تب تک بیٹ کرنا ہے جب تک اس میں جاگ نہ بن جائے، ٹھیک ہے، ایسے بالکل فوم تیار ہو جائے گا تو پھر ہم اس کو چھوڑ دیں گے، تب تک ہم اس کو بیٹ کریں گے۔ جی ناظرین دیکھیے ماشاءاللہ ہمارا یہ دیکھیں بالکل اس طرح فوم ٹائپ بن گئے، ٹھیک ہے، ہم نے انڈے کو بیٹ کر لیے، ٹھیک ہے جی ناظرین یہ ماشاءاللہ یہ دیکھ لیں گھی ہم نے ڈالا ہے، یہ دیکھ لیں اس طرح ایک میں آپ نے ڈال دینا، ٹھیک ہے، اور اس کے اوپر آپ نے اس طرح یہ شامی رکھ دینا، واہ کیا بات ہے جی، اور یہ اس کے اوپر دوبارہ ایسے انڈا ڈال دینا، یہ چیز ٹھیک ہو گیا۔ یہ دیکھیں اس طرح یہ آپ نے کوٹنگ اس کو کر دینی ہے، ٹھیک ہے جی، اس طریقے سے یہ واہ کیا بات ہے جی، یہ دیکھ لیں ماشاءاللہ۔ تو بس آپ نے برگر کو گرم کر لینا ہے، ٹھیک ہے، یہ اس طریقے سے یہ سائڈ پہ میں اس کو گرم کر رہا ہوں، دیکھیں یہ طریقہ کار ہے جی، یہ بالکل ہلکا سا آپ نے اس کو گرم کرنا ہے، بس زیادہ نہیں کرنا ہے، ٹھیک ہے، یہ تاکہ گرم ہو جائے۔ یہ دیکھیں تھوڑی سی اس کے اوپر میں نے ساس لگا دی، کیچپ، آپ کوئی بھی ساس لگا سکتے ہیں، چٹنی بھی لگا سکتے ہیں، کوئی بھی دہی والی آپ چٹنی بھی بنا کے لگا سکتے ہیں، اور کوئی اتنا وہ نہیں ہے۔ یہ دیکھ لیں یہ میں نے اٹھایا برگر اور یہ اس کے اوپر ڈال دیا، واہ کیا بات ہے جی، ٹھیک ہے، اور یہ اس کو بند کر دیا، بس یہ آپ کا برگر بالکل ریڈی ہو گیا جی، ٹھیک ہے جی، دیکھ لیں یہ گرم گرم برگر، صرف اس کی کاسٹ جو آئی ہے وہ ہمارے 30 روپے کاسٹ آئی ہے، آپ اس کو آرام سے مارکیٹ میں 100 روپے کا بیچ سکتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ تو میرا یہ آج آپ کو شامی برگر جو میں نے بنایا ہے، جو دال چنے سے میں نے بنایا ہے، انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ یہ ریسیپی آپ کو پسند آئے گی، اور اس سے آپ جو ہے نا اپنا کاروبار میں اضافہ کر سکیں گے، اپنے اس میں کاروبار شروع کر سکیں گے، اور انشاءاللہ میری ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو لائک کیجیے گا، سبسکرائب کیجیے گا، شیئر کیجیے گا، تاکہ جو لوگ بے روزگار ہیں ان کو یہ ویڈیو پہنچ سکے اور اپنے لیے اس کا کاروبار شروع کر سکیں۔ تو اجازت چاہوں گا، انشاءاللہ دوسری کسی مفید ویڈیو میں آپ سے ملاقات کروں گا۔ السلام علیکم۔